राजा रियाज सर, आपकी पार्टी के जो पार्लिमानी लीडर हैं पंजाब असेंबली में, वो फिर एक भेज सकते हैं रेफरेंस अगर शहबाज शरीफ के खिलाफ स्पीकर को, तो फिर मेरा यही सवाल था कि गवर्नर क्यों नहीं भेज सकते? देखिए, मैं तो ये भी उनसे कह सकता हूँ, उनके पास तो सादा अक्सरियत भी नहीं है। आपको पता है कि 300 जो 61 का हाउस है उसमें इनका तो जो नवाज PMLN के 127 थे, और फिर 40 जो आजाद उनके साथ गए, उनके पास तो सादा अक्सरियत नहीं है। जिस चले दिन फिर सर, हमें आप एतमाद का वोट लेने का उनको नहीं कह सकते कि आप मैं एतमाद का वोट लें असेंबली से? देखें, मैं जिस दिन हमें उन्होंने पीपल्स पार्टी से हमारे वजीर अलहदा हुए थे, मैं उस दिन भी कह सकता था, लेकिन हमने मीसाक जमहूरियत पर बीबी मरहूमा के हम उनके उस विजन के साथ हम इतने ज्यादा मुंसलिक हैं कि हम ये सोच नहीं सकते, तो क्योंकि फिर सर उनका विजन। इसका मतलब आप भी मुफाहमत कर रहे हैं, फिर इस पे आप भी आइन के खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब नहीं हो रहे, क्या मतलब? नहीं, हम देखें, आइन की खिलाफ वर्जी नहीं। हमने उनको कहा, ये जब वो यूनिफिकेशन ग्रुप को वो अपने साथ मिलाने लगे, तो हमने कहा खुदारा ये लोटाक्रेसी को जन्म मत दें, छांगा मांगा, और ये जो है मैरियट की सियासत दोबारा को इसको रिवाइव न करें। ये इतनी बद अखलाकी जो है सियासी, जो इस फाउंटेन ऑफ डेमोक्रेसी को पॉल्यूट कर देगी, इसको फाउंटेन को खुदारा मत कीजिएगा। हम आपको गिरने नहीं देंगे, आप भले अपना 5 साल पूरे करें, क्योंकि हमने मिसाक जमहूरियत में यही इंदिया और अहद किया था नवाज अभी शरीफ सर के आप साथ। उस मिसाक जमहूरियत का जिक्र कर रहे थे कि वो मियां साहब ने उसको खत्म कर दिया और वो लोग कहते हैं कि वो कब्र में बिल्कुल दफन हो गया। आप फिर भी मुफाहमत को लेकर चल रहे हैं, आप एक जानिब फिर कहते हैं कि आइन की पासदारी करेंगे। फिर इस पे मेरा दोबारा यही सवाल कि फिर इस पे आप आइन की खिलाफ वर्जी नहीं करें, अगर आप उनके खिलाफ रेफरेंस नहीं भेज सकते बहसीत गवर्नर, आसमा आप जी उनको ये नहीं कह सकते कि जी आप एतमाद का वोट लें अगर उन्होंने हॉर्स ट्रेडिंग की तो? आसमा जी, नवाज शरीफ ने तो बहुत सारे वादे तोड़े। उसमें तो मीसाक जमहूरियत में ये भी लिखा था कि जिसने एक दफा भी PCO का हल्फ उठाया हो वो जज नहीं रहेगा। और यहाँ अब मौजूदा अदलिया में भी 2-2 दफा हल्फ उठाने वाले भी इस वक्त माशाअल्लाह बैठे हैं। नवाज शरीफ साहब ने उसमें जो है मीसाक जमहूरियत में ये भी दस्तखत किए हुए हैं कि 2 अदालतें होंगी। सुप्रीम कोर्ट एक होगी जो आम मुकदमात सुनेगी, दूसरी अदालत जो है वो वफाकी आइनी अदालत होगी जो आइन और कानून की तशरीह और तौज़ी और मामलात जो हैं सिर्फ वो सुनेगी। और हम आज भी चाहते हैं, क्योंकि ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने भी 1923 में यही आइडिया दिया था कि 2 अदालतें होनी चाहिए। हम कहते हैं कि खुदारा ये 2 अदालतें हों, ये सुप्रीम कोर्ट सिर्फ आम मुकदमात सुने, क्योंकि लोगों को इंसाफ नहीं मिल रहा अदालतों में। दीवानी मुकदमात पूरी जिंदगी में उनको फैसला नहीं मिलता लोगों को, और फौजदारी मुकदमात 20-20 साल से लेकिन लोग इतनी जेलों सर में आप पड़े लोगों ने हैं। तरमीम की, आप लोग कर सकते थे, ऐसे इकदाम भी कर सकते थे। मैं अगर पंजाब पे ही हम आ जाते हैं, पंजाब ही का हम जिक्र करते हैं, आप एक सूबे के गवर्नर हैं और आप ही के चीफ मिनिस्टर, सूबे के चीफ मिनिस्टर एक कैंप लगा के बैठ जाते हैं मीनार पाकिस्तान, लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज करते हैं, लेकिन फिर आप सूबे के गवर्नर हैं, आप आवाज नहीं उठाते। फिर सूबे के अवाम को शायद शिकायत होगी आपसे कि आपने लोड शेडिंग में है पूरे का पूरा पंजाब घिरा हुआ, तो आप सूबे का गवर्नर आवाज नहीं उठाता। आसमा, ये आपको किसने कहा? मैंने जो खत लिखे हैं आप देखिएगा जरा। मैंने आर्टिकल 131 के तहत मैंने इनको खत लिखे हैं कि खुदारा ये ड्रामे बंद करो। ये जो आप कैंप लगवा रहे हो, आपने मीनार पाकिस्तान पर कैंप लगाया, 20,000 पुलिस वहाँ आपकी हिफाजत पे लगी हुई है। फिर वहाँ से आपने हटके लॉरेंस गार्डन में, जिना बाग में आपने कैंप लगा दिया, टेंट लगा दिया, वहाँ आपने पुलिस है। फिर 90 शाहराह कायदे आजम पर फिर आपका जो है अंदर, आपने सारे वो दफ्तरों में तो एयर कंडीशनर बदस्तूर चल रहे हैं, और सारे पंजाब की तो इसका पुलिस मतलब आपने पंजाब में अपनी। लोड शेडिंग नहीं है? देखिए बीबी, ये आसमा जी, लोड शेडिंग सारे पाकिस्तान में है, सिर्फ पंजाब में नहीं है। यूज मुझे कर रहा ये है याद है कि जब आप गवर्नर बने थे, आप रायवेंड गए थे, एक मफामती सियासत का आगाज हुआ था वहां पे और बड़े अच्छे खुशगवार मूड में मियां साहब से आपकी मुलाकात हुई, तो आपकी जानिब से ऐसा क्या हुआ कि जो अच्छे ताल्लुकात थे उनमें तनाव कुछ हम देख रहे हैं इस वक्त? अच्छा कि आसमा, अच्छा किया आपने ये बात पूछी। देखिए, बिल्कुल मैं रायविंड गया था मियां नवाज शरीफ साहब से, और मैंने कहा देखिए, आपको आसिफ अली जरदारी साहब बड़ा भाई कहते हैं, उस नाता से आप मेरे बड़ा भाई। और शहबाज भी थे मौजूद। मैंने कहा शहबाज शरीफ मेरे छोटे भाई, तो इसलिए आइए हम मिलजुल के जो है मामलात को चलाएं। हुआ क्या?
ہوا یہ کہ ان کے جمہوری رویے ہی نہیں ہے. وہ تیز مارشل ہے. لا ملٹری اس سے ریجیم سے جنم لینے والے، ضیاء الحق کی کوک سے جنم لینے والے کبھی جمہوری رویوں کے پاسدار نہیں ہو سر ہم سکتے آخری بات اور کریں ہے گے نہیں. بالکل. میرے پاس وقت کم ہے. ایک دو سوال آخری بالکل مختصر میں یہ جاننا چاہوں گی. ایک تو صدر صاحب کی توہین ان کے 2 عہدوں کے حوالے سے کیس جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں، اور 5 سپٹمبر اس کی ڈیٹ ہے. دوسری جانب توہین عدالت کو ہم دیکھ رہے ہیں. تو کیا ملک کا صدر اور وزیر اعظم دونوں آپ توہین عدالت کے زمرے میں دیکھ رہے ہیں؟ آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں آسما، میں یہی بار بار کہہ رہا ہوں کہ خدا را عدالتوں کو بھی یہ ٹھیک ہے کہ عدالتوں چونکہ ایک تحریک کے ذریعے عدالتیں بحال ہوئیں، ان پر توقعات بہت زیادہ ہے. ٹرانزیشن فیز میں کچھ ہم نے جوڈیشل اوور ایکٹیوزم دیکھی ہے. ایکٹیوزم تو چلیں کچھ حد تک ہوتی ہے، اوور ایکٹیوزم ہوئی، جس طرح اعتزاز نے بھی کہا، جس طرح آسما نے بھی کہا، جس طرح باقی لوگ بھی کہہ رہے ہیں. ہم کہتے ہیں خدا را آئیے اب ٹھہراؤ آ جانا چاہیے. Let's grow up now. Let's live to grow up and let's take this nation لیکن یہ on مشورہ دے forward. رہے ہیں، یہ مشورہ سنا جائے گا. پھر میرا وہی سوال جو ایک بار پہلے میں نے کیا تھا. مشورہ تو دیکھیں نا. اب مجھے بتائیں کہ جمہوری نظام میں صدر پاکستان کو کون الیکٹ کرتا ہے؟ صدر پاکستان کو پارلیمان یعنی قومی اسمبلی، نیشنل سینٹ، چاروں صوبائی اسمبلیاں الیکٹ کرتی ہیں. یہ سارے کون ہیں؟ یہ سارے سیاسی لوگ ہیں. ارے بابا سیاست کی جب آپ یہ غیر سیاسی آپ کی جمہوریت نہیں ہے، آپ کی سیاسی جمہوریت ہے. اور سیاسی جمہوریت میں صدر غیر سیاسی کیسے ہو سکتا ہے؟ چلیں آپ کہہ رہے ہیں کہ صدر غیر سیاسی نہیں ہوگا. یہ بابر اعوان صاحب کو آپ نے کہا تھا کہ میر جعفر اور میر صادق آپ نے کہا تھا ان کے حوالے سے. انہوں نے آپ کو احسان فراموش کہا اور آپ کے بارے میں کہا کہ آپ اور فاروق نائک زرداری صاحب کو اس جانب لے جا رہے ہیں جہاں آپ لوگ جو ہیں اپنے آپ لوگوں کے بھی شاید کوئی اس بارے میں ایجنڈے ہیں. تو کیا پیپلز پارٹی خود سے نہیں تباہ کر رہی اپنے آپ کو؟ دیکھیں جو شخص زمین میں دھنس گیا ہو، جو شخص اس کے بارے میں یا اس کی بات کا جواب دینا میں اپنی توہین سمجھتا ہوں. اس کی بات میں کرتا ہی نہیں ہوں. اب اس سراسیمگی کے عالم میں وہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. لیکن جو میں نے کہا آپ کے ساروں کے سامنے ہے. ایک شخص اگر اپنی ذمہ داری نہیں محسوس کرتا، آج جتنی یہ مصائب آئے ہیں یہ ان کی بدولت ہیں. یہ وزارت قانون تک ہی یہ مسئلہ رہنا تھا. وزیر اعظم کا اس پر آنا ہی نہیں تھا. وزیر اعظم کو اس وقت بلایا گیا تو اس کے جب ذمہ دار سیکرٹری لا نہیں بابر آیا، اعوان جب ہیں. وزیر اس کے ذمہ قانون دار نہیں آیا بابر اعوان. تب وزیر اعظم کو بلایا گیا. یہ تو انہی کی جو ہے پیدا کردہ آج مشکلات ہیں جو جمہوریت کو اور آئین کو اور قانون کو اور ملک کو جس دلدل میں دھکیلا آج دھنسی ہوئی ہے، یہ انہی کی بدولت ہے. اس لیے ان کا جو سراسیمگی میں کہنا ہے وہ کہتے رہے بھلے، لیکن یہ آپ بھی دیکھیے گا کہ کس کا مشورہ تھا وزیر اس کے ذمہ دار آپ کی نظر میں بابر اعوان ہے. تو آخری بات جو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، میں بحیثیت وکیل آپ سے جاننا چاہوں گی، بحیثیت وکیل سردار لطیف خان کھوسا، آپ کا موقف کیا ہونا چاہیے کہ عدالت کے حوالے سے جو بیچ کا راستہ جو ہونا چاہیے اس پہ کیا ہوگا؟ عدالت کیا کرے، حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ کوئی بیچ کا درمیانی راستہ بتائیے گا. دیکھیں عدالت کو میرے خیال میں یہ بالکل اس کو کلیریفائی کر دینا چاہیے کہ ہم نے جو یہ آرڈر کیا تھا، اس آرڈر کا مفہوم اور منتہا یہ ہے کہ جب تک آرٹیکل 248 کا استثناء ہے یہ اس وقت تک اس کا جو ہے اس پر ساکت رہے گا. اس حد تک بہت بہت شکریہ کھوسا صاحب، آپ نے ہمیں ڈسکشن میں جوائن کیا اور بہت سارے عام سوالات کے جواب دیے. اور آخری بات ان کے نزدیک بھی یہی ہے کہ 248(2) کے تحت صدر کو استثناء حاصل اور کیسز نہ کھولے جائیں. دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے چند دنوں میں بیچ کا کوئی درمیانی راستہ نکل سکتا ہے یا پھر حکومت اور جوڈیشری کے درمیان جو ایک ہمسرد جنگ دیکھ رہے ہیں وہ اسی طریقے سے جاری رہے گی. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.